बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूर मुकद्दम केस के हवाले से दो बड़ी अहम खबरें और आप कह सकते हैं कि इस केस के हवाले से जो सबसे बड़ी अहम अपडेट है वो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। एक तो गुज़श्ता वीडियो में भी मैंने आपके साथ शेयर किया था कि सोमवार और मंगल की दरमियानी शब अमरीकी सफारतखाने के साथ जो मरकज़ी मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र है उसका टेलीफोनिक रब्ता हुआ था। कुछ डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर की थी, लेकिन कुछ मज़ीद ऐसे हैरत अंगेज़ हक़ाइक़ सामने आए हैं जो अब से पहले सामने नहीं आए थे, और लगता यही है कि इस केस में भी बाअसर मुलज़िमान इस पूरे निज़ाम के ऊपर, निज़ाम इंसाफ के ऊपर असरअंदाज होने लगे हैं। एक तो जो अमरीकी सफारतखाने की जो टेलीफोनिक रब्ता था, और आप कह सकते हैं कि उनकी लीगल टीम भी वहाँ पर मौजूद थी जेल में जिस वक्त जो मरकज़ी मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र का रब्ता हुआ और 25 मिनट की तवील गुफ्तगू हुई। वो अमरीकी सफारतखाने की कौंसलर या कौंसलेट आप कह सकते हैं कि मिस कैरोलिन के साथ उनकी ये सारी गुफ्तगू हुई, और वहाँ पर अमरीकी सफारतखाने की लीगल टीम भी मौजूद थी, वज़ारत दाखिला के हुकाम भी मौजूद थे। डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल के कमरे में ये मुलाकात हुई, और उस मुलाकात में चूँकि इससे पहले भी कुछ मैं चीज़ें आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, वो गैर ज़रूरी मैं दोबारा उनको रिपीट नहीं करूँगा। जो सबसे अहम मुतालबा किया मरकज़ी मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र ने वो अपने टेलीफोन की कस्टडी का किया, यानी कि जो मोबाइल फ़ोन जाए वारदात से गिरफ़्तारी के बाद मरकज़ी मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र की कस्टडी से बरामद हुआ था, जो टूट चुका था, जिसकी स्क्रीन टूट चुकी थी, वो वापस दिलवाने का उसने अमरीकी हुकूमत से मुतालबा किया है कि मेरे मोबाइल के अंदर कुछ ऐसे सीक्रेट कॉन्टैक्ट्स मौजूद हैं जो अगर पुलिस के हाथ लग गए तो शायद मुझे नुकसान हो सकता है, और वो मुनासिब नहीं है कि वो पुलिस के हाथ लगें, लिहाजा आप पुलिस से मेरा मोबाइल फ़ोन वापस दिलवाएं। ये बड़ा हैरत अंगेज़ मुतालबा है। आप कह सकते हैं कि ये अब तक की सबसे बड़ी अपडेट है इस केस के हवाले से, जो इस केस का रुख तब्दील कर सकती है, क्योंकि बाकायदा तौर पर अमरीकी हुकूमत, अमरीकी सफारतखाना मुतहर्रिक हो चुका है इस केस में। और ये भी एक बड़ा अहम सवाल है कि मोबाइल फ़ोन के अंदर ऐसा क्या है जिसका इजहार या जिसके इंकशाफ से या जिसके सामने आने से ज़ाहिर जाफ़र इतना खौफज़दा है, इतना उसको डर है कि अगर मोबाइल फ़ोन में मौजूद वो डेटा सामने आ गया तो किस तरह का उसको नुकसान हो सकता है। और बहुत सारे लोग ये भी बात कर रहे हैं कि मोबाइल अनलॉक हो गया था, मोबाइल से फाश वीडियोज़ और तशद्दुद की वीडियोस बरामद हुई, ये बरामद हुआ, वो बरामद हुआ। ऐसा अभी तक कुछ भी नहीं है। इस तरह की कोई ख़बर, इस तरह की कोई अपडेट अभी तक सामने नहीं आ सकी। मोबाइल की स्क्रीन टूटी हुई है और मोबाइल पुलिस के कस्टडी में है, और पुलिस मोबाइल का फ्रेंजिक करके और किसी तरह उसको अनलॉक करके डेटा रिकवर करने की कोशिशों में तो अभी तक मसरूफ़ है, लेकिन अभी तक मोबाइल से डेटा ना तो रिकवर हो सका और ना ही मोबाइल स्क्रीन को या मोबाइल को अनलॉक किया जा सका। उसके अलावा ज़ाहिर जाफ़र ने जेल में फ़ास्ट फूड की भी फरमाइश की और कानूनी मदद की भी उसने अमरीकी हुकूमत से फरमाइश की, और उसके अलावा बेहतर क्लास के बारे में हम बात कर चुके हैं कि चूँकि हाई सिक्योरिटी सेल के अंदर उसको रखा गया है, जहाँ पर आम तौर पर दहशतगर्दों को रखा जाता है, तो वो भी उसने कहा कि मुझे बेहतर माहौल नहीं दिया जा रहा। जेल के खाने के बारे में कहा कि जेल का एक ही मैनुअल का खाना खा खा कर मैं उकता चुका हूँ, मुझे कुछ चटपटा और फ़ास्ट फूड मुहैया किया जाए। ये तो खैर सरसरी सी चीज़ें, सरसरी सी बातें। दूसरी जो बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है वो थेरापी वर्क्स के जो मालिक हैं ताहिर ज़हूर, उन्होंने आज अदालत के अंदर एक दरख्वास्त जमा करवाई है, और चूँकि वो इस केस के अंदर शरीक मुलज़िम हैं और उनकी पूरी टीम पर उनके ऊपर इल्ज़ाम ये है कि जिस वक्त ये कत्ल हो रहा था
یا جس وقت یہ واردات ہو رہی تھی اس وقت تھراپی ورکس کی ٹیم وہاں پر موجود تھی. انہوں نے مقتولہ کو بچانے کی کوشش نہیں کی, انہوں نے پولیس کو انفارم نہیں کیا, انہوں نے شواہد چھپائے, جو ایویڈنس ہے ان کو وہاں سے مٹانے کی, ختم کرنے کی کوشش کی. انہوں نے جرم میں معاونت کی, اس طرح کے الزامات, اور ان کی بعد میں ضمانت منظور ہو گئی تھی. آج انہوں نے درخواست دی ہے کہ مرکزی ملزم ظاہر جعفر نے تھراپی ورکس کی ٹیم کے ایک ممبر جس کا نام امجد ہے اس کے اوپر چاقو سے حملہ کیا, وہ شدید زخمی ہوا, جان لیوا حملہ تھا, اور ہم نے تھانہ کوہسار میں درخواست بھی دی اس حوالے سے کہ اقدام قتل کا اور زخمی کرنے کا مقدمہ درج کیا جائے, لیکن متعلقہ تھانے کے ایس ایچ او نے ہماری درخواست کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کی اور ظاہر جعفر کے خلاف مقدمہ درج نہیں کیا, اور بجائے ہمیں ستائش دینے کے, ہمیں شاباش دینے کے کہ ہم نے قاتل درندے کو فرار ہونے سے روکا اور ہم نے اس کو گرفتار کرنے میں مدد کی, الٹا ہمارے خلاف ہی مقدمہ قائم کر لیا گیا اور اس مقدمے میں ہمیں ہی ملوث قرار دے دیا گیا, اور جو ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ہمارے ٹیم ممبر کے اوپر جو جان لیوا حملہ ہوا اور اس کو زخمی کیا گیا, بجائے اس معاملے میں ہمیں انصاف دینے کے ہمارا مقدمہ بھی درج نہیں ہوا. اب چونکہ عدالت میں درخواست دی گئی ہے اور یہ ایک ریٹ پٹیشن ہوتی ہے, اس ریٹ پٹیشن کے اوپر عدالت اب نوٹس جاری کرے گی متعلقہ تھانے کو, پولیس کو, متعلقہ تفتیشی افسر کو اور متعلقہ ڈاکٹر کو جس نے میڈیکل کیا, اور اس کے بعد ان سے جواب طلب کرے گی کہ آپ نے اس مقدمے کے اندر یا اس معاملے میں مقدمہ کیوں نہیں درج کیا, اور اس کے بعد احکامات دے گی. یہ تو خیر بہت زیادہ لمبا چوڑا معاملہ نہیں ہے, لیکن اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ اور دلچسپ پہلو نکلتا ہے وہ یہ کہ شریک ملزمان ہی ظاہر جعفر کے خلاف گواہ بننے کو تیار ہو گئے, اور انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک طرح سے اشارہ بھی دے دیا کہ ہم اس مقدمے میں گواہ بن سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی بہت مرتبہ یہ ڈسکس ہوتا رہا, باتیں ہوتی رہیں کہ چونکہ تھراپی ورکس کی ٹیم سب سے پہلے وہاں پر موجود تھی, سب سے پہلے وہ لوگ پہنچے تھے, تو اس مقدمے میں انصاف کو یقینی بنانے کے لیے اور قاتل درندے ظاہر جعفر کو سزائے موت دلوانے کے لیے سب سے اہم کردار تھراپی ورکس کی ٹیم کا ہو سکتا ہے, لیکن پولیس نے انہی کو شریک ملزم بنا لیا. میں کوئی ان کے ساتھ ہمدردی نہیں کر رہا, میں صرف ایک پہلو آپ لوگوں کے سامنے اس مقدمے کا رکھنا چاہتا ہوں. اب باقاعدہ طور پر جو تھراپی ورکس کی ٹیم ہے انہوں نے خود آمادگی ظاہر کر دی ہے اور انہوں نے مرکزی ملزم ظاہر جعفر کے خلاف درخواست بھی دے دی ہے. اس کے علاوہ نور مقدم کے والد شوکت مقدم صاحب کو بھی تحفظات تھے کہ تھراپی ورکس کی ٹیم, انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست بھی دی تھی کہ ان سے مجھے جان کا خطرہ ہے. اب لگتا ہے کہ طاہر ظہور صاحب جو ہیں تھراپی ورکس کے جو مالک ہیں ان کو بھی شاید عقل آ گئی ہے, یا انہوں نے اس مقدمے کا رخ دیکھتے ہوئے اپنا ذہن تبدیل کیا. بہرحال ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک پاکستان سے ظاہر جعفر جیسے ظالم درندوں کو نیست و نابود کرے اور مظلوموں کو جلد سے جلد انصاف ملے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.